गुज़िश्ता चंद दिनों के दौरान आपने देखा चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर तूफ़ानी दौरा किया उन्होंने। पहले नई दिल्ली इंडिया के कैपिटल दारुल खिलाफे वहाँ पे गए, सीनियर ऑफिशियल से मिले, उनके फॉरेन मिनिस्टर के साथ मिला। काफ़ी मतलब बॉडी लैंग्वेज काफ़ी अच्छी थी, वो हम देख रहे थे कि जपियाँ छपियाँ उनकी आपस में। और बाद में जो रिपोर्टिंग हुई कि जी हम मिल के आगे बढ़ना चाहते हैं, वहाँ से फ़्लाइट लेते हैं, वो काबुल चले जाते हैं। काबुल ज़ाहिर है वहाँ पे इंटरिम गवर्नमेंट उनकी जो मिनिस्टर साहिबान है, ओहदेदार हैं, आप देख सकते हैं। और वहीं पे इसहाक डार साहब को बुला लिया जाता है, इसहाक डार साहब पहुंच जाते हैं, तो ट्राई पार्टी एक मीटिंग हो जाती है। इस हवाले से जो खबरें आ रही हैं कि वही कि पाकिस्तान ने अपना कंसर्न रखा है जी, दहशतगर्दी का मामला जो यहाँ से जनरेट हो रही है अफगानिस्तान की सरजमीन से, वो हमारे लिए बहुत बड़ा एक मसला है, तो इसका कोई हल निकाला जाए। चाइना भी ऑन बोर्ड इस हवाले से हुआ। उसके बाद आपने देखा कल चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान में थे, हमारे प्राइम मिनिस्टर से मिले, हमारे फील्ड मार्शल से मिले, और पाकिस्तान के जो सारे मुआशी मामलात हैं, सिक्योरिटी के मसाइल हैं, उसके ऊपर बातचीत हुई। डॉक्टर कमर चीमा साहब को हमने दावत दी है। जानेंगे कि ये जो रिसेंट ट्रिप है चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर का, ये कितनी अहमियत का हामिल है पाकिस्तान के लिए। ज़ाहिर है हमने अमेरिका के साथ भी मामला चलाने हैं, चाइना हमारा तो जो है पुराना साथी है, हमदर्द है, हर मौके के ऊपर हमारी मदद को आता है। तो हमारे लिए चैलेंजेस फॉरेन पॉलिसी के महाज के ऊपर क्या है? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, सवाल आपने सुन लिए, आपका इसके ऊपर रद्द-ए-अमल चाहिए। जी बहुत शुक्रिया खावर भाई, हसन भाई। देखिए, मैं समझता हूं कि जो चाइनीज लीडरशिप है उसको पाकिस्तान ने ये कहा है कि उनको अपना किरदार जो है वो बढ़ाना चाहिए साउथ एशिया के अंदर। देखिए, इस खित्ते में बड़ी ग्रेट पार्ट्स तो अब रही नहीं, अमेरिकन चले गए, उस तरह नहीं है, रशिया की अपनी वॉर लड़ रहा है, तो चाइना का रोल बढ़ना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जो पाकिस्तान को पिछले 3 सालों से जो मसला दरपेश आ रहा है वो कि अफगानिस्तान वो रिस्पॉन्सिबल जो स्टेट हम चाहते हैं उस तरह नहीं बन रहा, और वो बार बार नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं उनको सपोर्ट कर रहा है और उनको पनाह दे रहा है। हमने इसमें मिडल ईस्टर्न ममालिक को भी इन्वॉल्व किया कि उनको थोड़ा सा वो अपना किरदार अदा करें। उन्होंने भी कोशिश की लेकिन वो रोल नहीं उस तरह अदा हो सका, और अभी भी आप देख रहे हैं टीटीपी और किस तरह हमले करती रहे। सो पूरी दुनिया ये समझती है कि आज भी अफगानिस्तान में देखिए उन्होंने अमन करके रखा हुआ है, और दहशतगर्दों को कहते हैं जाओ पाकिस्तान में जाकर रियासत बनाओ और पाकिस्तान में दहशतगर्दी करो। तो चाइना को हम ये कह रहे हैं कि वो अपना रोल अदा करे, इसलिए पाकिस्तान चाइना अफगानिस्तान एक ट्राइलैटरल फोरम बना। इसीलिए पाकिस्तान ईरान अफगानिस्तान, बेसिकली हम अफगानिस्तान को एक रिस्पॉन्सिबल रियासत बनवाने की कोशिश कर रहे हैं, और उसमें बाकी जो रीजनल ममालिक हैं उनका जो प्रेशर है वो ज्यादा जरूरी है। सो लार्जली इससे पहले भी आपको याद होगा कि पाकिस्तान ये जो मुलाकात है ये बीजिंग में हुई थी, जब पाकिस्तान ने इंडिया अफगानिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को अपग्रेड किया था एज एन एम्बेसडर लेवल। तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं, और मजीद हम चाहते हैं कि चाइना अपने किरदार को बढ़ाए, अफगानिस्तान के ऊपर प्रेशर डाले, क्योंकि जो चाइनीज इन्वेस्टमेंट अफगानिस्तान में आ रही है उसको भी खतरा है। उसके भी ऊपर देखें, अगर चाइनीज जो है उनको पाकिस्तान में टारगेट किया जा रहा है और इसमें मिलिटेंट जो है वो इन्वॉल्व हैं, तो बहुत सारे जो ये बीएलए और जो टीटीपी के लोग अफगानिस्तान में बैठे हैं वो वहां पे भी टारगेट कर सकते हैं। तो चाइना को इस हवाले से सेंसिटाइज किया है। मेरा ख्याल है इस चीज को देखते हुए चाइना और पाकिस्तान अफगानिस्तान ये जो एक ट्राइलैटरल बिल्कुल सही। अच्छा इमरान साहब, आप सवाल भी कर लें और छोटा सा सवाल मेरे से भी ले लें कि चाइना जो है, अब इंडिया जो है वो चाइना के करीब जा रहा है क्योंकि ट्रंप उनकी बात नहीं सुन रहा। तो इंडिया के अंदर एक फीलिंग ये आ रही है कि बजाय इसके कि हम अमेरिका के सहारे रहें, तो चाइना हमारा ज़ाहिर है नेबर भी है, $100 बिलियन प्लस जो है ट्रेड भी है, तो हम उनके साथ मामला तय कर लें। तो ये भी एक बड़ा चैलेंज है आने वाले दिनों में हमारे लिए। चौधरी साहब, और सवाल भी कर लें चीमा साहब से। नहीं तो चीमा साहब, ये मैं पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि अवामी जमहूरिया चीन की तरफ जो इंडिया बढ़ रहा है, तो पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इश्यूज हैं या पाकिस्तान के जो मसाइल चल रहे हैं वो आपको रिकॉर्ड पर उनके जवाब लाना ज़रूरी नहीं है कि क्या मसाइल हैं, और चाइनीज़ जहाँ ये जो काम कर रहे थे उनकी क्या हुआ है? आया पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों चाइना की नज़र में बराबर हो सकते हैं आने वाले दिनों में? एक इस तरह की कोई ट्राइलैटरल को मीटिंग इन ममालिक के दरमियान? जी मैं साहब, देखिए, मैं समझता हूं कि चाइना और पाकिस्तान का ताल्लुक जो है वो एक आयरन क्लैड पार्टनरशिप है। जिस तरह चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर वांग जी अफगानिस्तान से निकले, दिल्ली से निकले और पाकिस्तान और काबुल जा रहे थे,
تو چائنیز فورن آفس نے اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ ہمارا پاکستان کا تعلق ایک بڑا نیکسٹ لیول کا، لیکن اس میں تھوڑا بیک گراؤنڈ سمجھنے کی ضرورت ہے. انڈینز آج کے نہیں کوشش کر رہے، جب سے انڈیا چائنا کی لڑائی ہوئی گلوان کے اندر 2020 میں، تب سے انڈیا پہلے ملٹری ڈپلومیسی میں کام کرتا رہا، اور ابھی جو ہے چائنیز نے ایک سپیس دیکھی، ایک ونڈو دیکھی، تو وہ تعلقات کو ایکسپیڈائٹ کر رہے ہیں. اور یہ ابھی کی بات نہیں ہے، یہ تھوڑے پچھلے سال چلے جائیں تو مودی کی اور شی جن پنگ کی ملاقات کازان میں ہوئی تھی رشیا کے اندر آن دا سائڈ لائنز آف دا برکس. ابھی پھر ایس سی او کے پلیٹ فارم پہ وہ اسی مہینے مل رہے ہیں. تو اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، یہ بالکل امیڈیٹ سارا کچھ نہیں ہو رہا، لیکن اس کے پیچھے نریندر مودی نے بہت کوشش کی کہ میرے چائنا سے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک ہوں، کیونکہ ان کی ٹریڈ ہے، معاملات اس طرح کے ہیں. پاکستان اور جو چائنا کے تعلقات ہیں وہ تو آپ کو پتا ہے ایک نیکسٹ لیول کے تعلقات ہیں، پوری دنیا جانتی ہے. اور ابھی حالیہ جنگ میں جس طرح چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یہ جس طرح آپ جس کی طرف اشارہ کر رہے تھے، چائنا کبھی بھی پاکستان کی سیکیورٹی میں آخری دفعہ عوامی جمہوریہ چین کے کسی ذمہ دار سے کب بات ہوئی تھی؟ ہوتی رہتی ہے جی ملاقات. کہ جو کنسرنز ہیں ان کو آپ نے ایڈریس کیا ہے کہ نہیں کیا؟ دیکھیں ان کے جو کنسرنز ہیں ہمیشہ دونوں ممالک اپنے ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشنز کرتے رہتے ہیں پرائیویٹلی ویسے بھی، اور چائنیز کو پتا ہے کہ پاکستان کے خاص سیکیورٹی انوائرمنٹ کا حصہ ہے. دیکھیں جب چائنا نے سی پیک آیا تھا $62 ارب $60 ارب کی انویسٹمنٹ تھی، تو یہ فالٹ لائنز آلریڈی چور صاحب موجود تھی. جو بلوچستان میں چیزیں ہو رہی تھی، جو پاکستان افغانستان کے بارڈر میں تھی، یہ پہلے تھیں. تو انہوں نے اس کانفلکٹ زون کے اندر یا اس ایریا کے اندر جو انویسٹمنٹ کی، انہوں نے سب کو جانچتے سمجھتے ہوئے انویسٹمنٹ کی. اور یہ صرف سی پیک نہیں ہے، یہ بی آر ہے، یہ $1 ٹریلین کی انویسٹمنٹ کا ایک کمپوننٹ ہے سی پیک. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس میں چائنا ہمارے ساتھ کھڑا ہے، اور ہم ہر قیمت پہ جو ہے وہ چائنا کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، اس کی انویسٹمنٹ کو، اس کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو. دیکھیں جو سی پیک 1 ہے وہ کیا تھا؟ وہ روڈ انفراسٹرکچر تھا اور وہ انرجی انفراسٹرکچر پاکستان کے اندر کمپلیٹلی بنا. اب جو سی پیک 2 پرائم منسٹر جا رہے ہیں چائنا، وہ پیورلی ایک انڈسٹریلائزیشن کی بات ہو رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنیز نے جو کنسرنز ہیں ان کو پتہ ہے کہ اس خطے کا انوائرمنٹ کس طرح ہے. کیا ہر روز پاکستانی شہید نہیں ہو رہے؟ کیا ہر روز پاکستان کی افواج پہ اور عوام پہ حملے نہیں ہوئے؟ ابھی جو مائیکل کوریلا نے کہا کہ 1000 پاکستانی شہید ہوئے. تو چائنا کی کنسرنز اپنی جگہ پہ موجود ہیں، لیکن چائنا کو اس خطے کے انوائرمنٹ کا بہت اچھے سے پتا ہے، اور جب انہوں نے انویسٹمنٹ شروع کی تو ابھی ان کو پتا کہ یہاں پہ کیا. اچھا بالکل صحیح. حسن جو ابھی بات کر رہے ہیں چیمہ صاحب، ڈاکٹر صاحب، وہ یہ کہ اب چائنیز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سی پیک کو افغانستان تک لے کے جانا چاہتے ہیں. اب سی پیک کو اگر افغانستان تک جانا ہے تو اس سے پہلے یہ بی ایل اے، یہ ٹی ٹی پی، یہ سارے معاملات ختم ہوں گے تو ادھر جائے گا نا. ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ یہ لڑائی بھی ہوتی رہے اور یہ معاملات سارے آگے ایکسپینڈ کریں. تو ہمیں کتنی امید رکھنی چاہیے کہ افغانستان انٹرم گورنمنٹ جو ہے اب چائنیز کی بات مانیں گے، اور بظاہر آنے والے دنوں کے اندر پتہ تو چلے گا ہمیں. دیکھیں وہ ایگری کرتے ہیں، امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں. پرابلم از دس. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا چائنا کو نہیں معلوم کہ یہ سی پیک کے اندر یا چائنا کے خلاف جو ان کے منصوبے ہیں اس کو کون ٹارگٹ کر رہا ہے؟ وہاں پر چائنیز کو کون ٹارگٹ کر رہا ہے؟ اور وہ جو پراکسیز ہیں وہ کس کی پراکسیز ہیں؟ ان کو بڑا لاؤڈلی اینڈ کلیئرلی پتا ہے کہ یہ انڈینز ہیں، اور انڈینز ہی ان کے پیچھے ہیں. اگر یہ امریکہ وہ وہاں بیٹھ کر وہ یہ بات ماننے کو تیار ہے کہ مجید بریگیڈ کیا کر رہی ہے، بی ایل اے کیا کر رہی ہے، انٹرنیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو ڈکلیئر کر رہا ہے، تو یہ پڑوس میں بیٹھا ہوا ہے جو جس کے اپنے فائنینشل انٹرسٹ کپلڈ ہے ان پروجیکٹ کے اندر، کوئی اس ملک کو نہیں پتا. اب چیز یہ ہے کہ انڈیا کا ایک دوغلا چہرہ ہے، وہ دنیا کے سامنے خود کو پولائٹ فیس دینے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن وہ دوغلا چہرہ دنیا نے اب دیکھنا شروع کر دیا ہے. کینیڈا کے اندر جو کارروائی کی، جو پنو کو امریکہ کے اندر ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی، تو وہاں سے وہ ایکسپوز ہونا شروع پڑے ہیں. اور یہاں پر بھی اب ہمارے پاس جو ابھی حالیہ لیڈ ملی ہے، جو ہم نے جو بلوچستان کی یونیورسٹی سے ایک پروفیسر کو پکڑا ہے، تو وہاں سے آگے مزید لنکس بھی مل رہے ہیں. انشاءاللہ ہم ایف اے ٹی ایف میں بھی لے کے جائیں گے انڈیا کو، اور انڈیا کو وہاں پر انشاءاللہ منہ کی کھانی پڑے گی. تو چائنا اور پاکستان کے تعلقات کے درمیان میں انڈیا کے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بہت شکریہ چیمہ صاحب وقت دینے کے لیے.